ख़वातीन व हज़रात, माज़ज़ साफ़ी हज़रात, सबसे पहले तो मैं आपको खुशामदीद करता हूँ और आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद और साथ में जो आपको ज़हमत दी गई है वो इसलिए कि जनाब महमूद कश्मीरी जो एक मशहूर मरूफ कौम परस्त रकीबसन रहनुमा हैं, उनने यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी में शामिलियत का फ़ैसला किया है और उनको बतौर पार्टी चेयर मैं उन्हें खुशामदीद करता हूँ। और वो हमारे लॉन्ग एसोसिएट्स हैं, हम एक अलायंस में भी हैं और वे एक अलायंस के चेयरमैन हैं। तो हमारी जो अलायंस को सपोर्ट है वो कंटिन्यू रहेगी। मैं ये समझता हूँ कि महमूद कश्मीरी साहब की शामिलियत से पार्टी मज़ीद मजबूत होगी, इनके तजर्बात से पार्टी इस्तिफ़ादा हासिल करेगी, इनके विज़डम और जो इनकी खिदमात हैं उनको हम खराज तहसीन पेश करते हैं और ये उम्मीद रखते हैं कि ये अपनी बेहतरीन सलाहियतों से पार्टी को मज़ीद मजबूत और फ़ाल बनाने में अपना किरदार अदा करेंगे। मैं पार्टी के उन सारे रहनुमाओं की जानिब से जो यहाँ स्विट्ज़रलैंड में मौजूद नहीं हैं लेकिन वो जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ़ हिस्सों में हैं, ख़ास करके हमारी पार्टी के जो सेक्रेटरी जनरल हैं सरदार इश्तियाक साहब और हमारे सीनियर वाइस चेयर सरदार आफ्ताब हुसैन साहब और कई दीगर ज़म्मान ने अपने पैगामात के ज़रिए ये कहा है कि हमारी तरफ से महमूद कश्मीरी साहब को मुबारकबाद भी दें और उन्हें ये यकीन दिलाएं कि इस पार्टी में आप हमारे लिए एक ग्रां कदर इजाफ़ा हैं और सारी पार्टी आपको खुशामदीद करती है। हम दामे दरमे सुखने इस बात के लिए आमादा हैं कि आप हमारे पार्टी को मज़ीद मजबूत और फ़ाल बनाने में अहम किरदार अदा करेंगे और पार्टी आपको किसी लम्हे भी मायूस नहीं करेगी। ज़ाहिर है कि इस वक्त हमारे मुल्की जो हालात हैं, रियासत जम्मू कश्मीर में तकसीम की जो खूनी लकीरें खींची गई हैं 47 में, वो मज़ीद गहरी होने का ख़दशा मौजूद है। इसलिए रियासत जम्मू कश्मीर की वहदत की बहाली और रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर होने वाले इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों और जो सबसे बड़ी बात यह है कि जो शनाख्त हमारी शनाख्त पे जो अटैक है, ख़ास करके हालिया मरदमशुमारी का जो प्लान है उसमें तो हमें जो एक्सक्लूड किया गया है। तो ये सारी चीज़ें इस अमर की मुतकाज़ी हैं कि हम सारे लोग एक मज़बूत प्लेटफार्म से होके यकज़बां इन सारी ज़्यादतियों, इन सारे जो इंसानी हुकूक़ की जो खिलाफ वर्जियाँ हैं उनको मसर अंदाज में इंटरनेशनल फोरम पे उनको उजागर करें। और चूँकि डायस्पोरा का एक बड़ा अहम रोल है और इसमें कोई शक की बात नहीं है, महमूद कश्मीरी साहब किसी के लिए भी कोई नए नहीं और ख़ास करके UKPNP के लिए तो इनकी जो भी सलाहियतें हैं उनसे हम भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे और डायस्पोरा के रोल को मनज़्ज़म करने में माजी में भी इनकी कोशिशें ग्रां कदर हैं और अब भी वो और ज़्यादा तेज़ होंगी, इसलिए कि यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी खित्ते की वो वाहिद पार्टी है जिसने रियासत के बयानियों, उन सारे कन्फ्यूजन्स को, उन सारे जो बयानिए हैं, जो मसक़शुदा बयानिए हैं, जो हमारी शनाख्त को बेसिकली उसको छीनने के दर पे हैं, जिसको हम रियासत जम्मू कश्मीर के बशिंदों को मार्जिनलाइज करते हैं और इस रियासत की जो तारीख़ी हैसियत है उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। कुछ अकीदों के दबाव में, कुछ किसी दबाव में, किसी दबाव में, लेकिन ये UKPNP है जिसने बबांगे-दुल इस रियासत का यूम तासीस बनाने का भी आगाज़ किया और ये करार दिया कि जो लोग हैं रिस्पेक्टिव ऑफ उनसे आपका फेथ का इख्तलाफ है या पॉलिटिकल व्यू का इख्तलाफ है, बट रियासत जम्मू कश्मीर के वो बानियान जिन्होंने इस रियासत का हमें इक्वल शहरी बनाया है वो हमारे खराज अकीदत के मुस्तहिक हैं और हमने किसी दबाव की परवाह किए बगैर
ان کو کہا کہ ہاں یس مہاراجا گلاب سنگھ از دی فاؤنڈنگ فادر آف دا اسٹیٹ آف جموں کشمیر. اور اس کے بعد جو بھی رولز رہے ان کے اقتدار، ان کے طرز حکمرانی پہ تو ہزاروں اختلاف کیے جا سکتے ہیں، لیکن تاریخ میں جو ان کا رول ہے بھرپور اور ریاست بنانے میں جو کردار ہے اس سے ڈینائی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی ریاست کے وجود سے ہی انکار کرتے ہیں. تو میں ایک دفعہ پھر محمود کشمیری صاحب کو ویلکم کرتا ہوں اپنی پارٹی میں، اور انہیں یقین دلاتا ہوں کہ پارٹی آپ کی صلاحیتوں سے اور تجربات سے بھرپور استفادہ حاصل کرے گی. تھینک یو. اور میں محمود کشمیری صاحب کو کہوں گا کہ وہ اپنا خطاب کریں، اور اس کے بعد ناصر عزیز خان صاحب جو ہے وہ ایک بریف لیں گے. بہت شکریہ تمام دوستوں کا. جس طریقے سے سردار شوکت علی کشمیری صاحب نے جموں کشمیر کے حوالے سے باتیں رکھی ہیں، کیونکہ میرا تعلق جو ہے وہ سردار شوکت علی کشمیری صاحب سے بہت پرانا ہے، اور جموں کشمیر کی جو تاریخی اور جو موجودہ صورتحال ہے اس پر ہم نے گھنٹوں بحثیں کی ہیں، اور میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ یو کے پی این پی ہماری ریاست کی یہ ایک ایسی پارٹی ہے جس میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ سما سکتے ہیں. اس پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ بہت ہی اعلیٰ سوچ سمجھ رکھنے والی لیڈرشپ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جتنی بھی میٹنگز کی ہیں سردار شوکت علی کشمیری صاحب سے، ناصر عزیز خان صاحب سے، باقی جتنے بھی دوست ہیں، میں نے یہ دیکھا ہے کہ ریاست جموں کشمیر جو ہماری منقسم ریاست جموں کشمیر ہے اس کو جوڑنے کے لیے ایسی لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو تمام لوگوں کو ایک جگہ اکٹھا کر سکے، کیونکہ ریاست بھی ہماری تقسیم ہے اور لوگ بھی ہماری تقسیم ہے، اور لوگوں کو متحد کرنے کے لیے پیار و محبت کا ایک طریقہ ہے جس سے لوگوں کو آپس میں جوڑا جا سکتا ہے، نفرتوں کو ختم کیا جا سکتا ہے. وہ ساری چیزیں اس لیڈرشپ میں موجود ہیں. تو میں نے یہ ساری چیزیں جب دیکھی ہیں، چونکہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ ہم بہت سالوں سے جو ہے مختلف پلیٹ فارم شیئر کرتے ہیں، آپس میں بیٹھ کر بھی جموں کشمیر کے حوالے سے ہماری بہت ساری باتیں ہوئی ہیں، اس میں بالکل ہم کلیئر ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارا جو الائنس ہے جموں کشمیر نیشنل انڈیپینڈنس الائنس، اس الائنس کے اندر بھی یو کے پی این پی کافی ٹائم سے اس الائنس کے اندر موجود ہے. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ یو کے پی این پی نے کبھی بھی کسی جگہ پر بھی یہ نہیں کہا جی کہ فلاں شخص جو ہے وہ ہمارے استطاعت کا حصہ نہیں ہونا چاہیے. کوئی کسی قسم کی انہوں نے شرط نہیں لگائی، کسی پر انہوں نے کبھی اعتراض نہیں کیا. جو سب سے زیادہ مجھے یہ باتیں اچھی لگی ہے کہ یہ سارے لوگوں کو جوڑنے کا جو ہے وہ ایک جذبہ اور ایک پروگرام، ایک ویژن رکھتے ہیں. تو اس لیے میں نے یہ فیصلہ کیا کہ یو کے پی این پی میں شامل ہو کر پوری ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کو جو ہے وہ جوڑنے کی کوشش کریں، چونکہ ہمارا جو پلان، ہمارا جو پروگرام ہے، ہم سب مذہب کے لوگوں کو، جو بھی اس ریاست کے اندر بسنے والے لوگ ہیں، ان کو جوڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں تاکہ ہم سب مل کر جو ہے اپنی منقسم ریاست جموں کشمیر کو جوڑ سکیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وقت ہمارا جو پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر ہے، یہاں پر جب سردار عارف شاہد کو شہید کیا گیا، گو کہ سردار عارف شاہد صاحب کا تعلق جو ہے وہ یو کے پی این پی سے نہیں تھا. سب سے پہلے جو احتجاج ہے انہوں نے کیا، یو کے پی این پی نے جنیوا میں بھی احتجاج کیا، باقی اسٹیشنز پر بھی جو ہے وہ احتجاج کرتے رہے. پھر وہ ہر سال جو ہے عارف شاہد صاحب کی جو ہے وہ یاد میں ان کی برسی جو ہے وہ منائی جاتی ہے، اور ان کا جو رول تھا ریاست جموں کشمیر کو جوڑنے کے لیے اس کو انہوں نے ہمیشہ جو ہے وہ آن کیا ہے، اور یہی چیزیں جو ہیں وہ آگے بڑھتی ہیں. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ تیتری نوڈ میں نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا جو پروگرام تھا، وہاں پر جو دہشت گرد تھے انہوں نے حملہ کیا، وہاں پر انہوں نے مائک بھی چھینا اسپیکر سے اور وہاں پر فائرنگ بھی کی. تو اس کے بعد جو ہے وہ سردار شوکت علی کشمیری صاحب اور باقی جو ان کی ٹیم ہے انہوں نے اس پر احتجاج جو ہے وہ آواز بلند کی ہے. اور یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب لوگوں کو جوڑنے کے لیے ہیں. تو یہ بہت ساری چیزیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہماری خاص کر کے جو پاکستانی اکبر جموں کشمیر ہے، یہاں کے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ یہاں کے لوگوں کے پیدا کردہ ہیں.
اور چونکہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ سوچ کے لحاظ سے میں سمجھتا ہوں ابھی وہ بہت پیچھے ہیں، چونکہ جو میڈیا ہے جو کچھ ہمیں پڑھایا جاتا ہے وہ ریاست جموں کشمیر کو جوڑنے کے لیے نہیں بلکہ اس کو مزید تقسیم کرنے کے لیے اور خرابیاں پیدا کرنے کے لیے وہ ساری چیزیں پڑھائی جاتی ہیں۔ آج بھی اس گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے جو وسائل ہیں، یہاں کے جو مسائل ہیں، یہاں پر کوئی آواز بلند کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ہر کوئی یہ چاہتا تھا کہ بھارتی جو مقبوضہ جموں کشمیر ہے وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے اس پر جو ہے وہ سب چڑھ دوڑتے تھے، اور یہ پہلی پارٹی میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے لوگوں کو کہا کہ ہمارے بھی بہت سارے مسئلے مسائل ہیں، ان کو بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اس پار کا جو جموں کشمیر کا شہری ہے وہ اپنے وسائل کے لیے بھی، اپنے حقوق کے لیے بھی ہم سے بہت بہتر ہیں، اور ہم سے وہ لوگ بہت آگے ہیں، تعلیم کے لحاظ سے بھی، ہیلتھ کے لحاظ سے بھی، کاروبار کے لحاظ سے بھی وہ ہم سے بہت آگے ہیں۔ اور ہم جو جسے آزاد کشمیر کہا جاتا ہے، ہمارے اس آزاد کشمیر کے اندر لاکھوں لوگ جو ہیں وہ روزگار کی تلاش میں دنیا بھر میں جو ہے وہ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ تو لہذا ہماری جو آواز ہے، ہماری جو جدوجہد ہے وہ زیادہ تر ہے یہاں کے لوگوں کے وسائل کے حصول کے لیے، یہاں پر جو جس نے قبضہ کیا ہے، یہاں پر جن لوگوں نے ہماری آواز کو دبایا ہوا ہے اس کے خلاف جو ہے ہم آواز بلند کر سکتے ہیں۔ جب عارف شہید صاحب کہا کرتے تھے کہ ہماری گردن جو ہے ایک قابض کے گھٹنے کے نیچے ہے، جب ہم اس کو چھڑائیں گے نہیں اس وقت ہم کسی کی بات نہیں کر سکتے۔ لہذا یہ ہے کہ ہمیں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر، جسے آزاد کشمیر کہا جاتا ہے، یہاں کے وسائل اختیار اور لوگوں کو باوقار زندگی جینے کے لیے جو ہے لوگوں کو اٹھانا ہوگا تاکہ وہ اپنے حق کے لیے، اپنے وسائل کے لیے آواز بلند کر سکیں۔ جب یہ لوگ اٹھیں گے تو پھر باقی پوری ریاست کے بھی جو مسئلے مسائل ہیں اس پر بھی بات کی جا سکتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مردم شماری جو ہے وہ ہو رہی ہے پاکستان کی طرف سے، اور اس مردم شماری میں ہمارے اس آزاد کشمیر میں جو ہے یہاں پر ہماری شناخت بھی نہیں ہے، یہاں پر ہماری جو ہے وہ زبانیں بھی نہیں ہیں۔ تو جب لوگ مردم شماری کے عملے سے یہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہماری شناخت اس مردم شماری میں موجود ہے، تو وہ مردم شماری کا عملہ جو ہے کہتا ہے جی نہیں، ہماری زبانیں بھی نہیں ہیں۔ تو لوگ اس پر احتجاج کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے ہمارا جو میسج ہے وہ گھر گھر پہنچ رہا ہے، اور وہ دن دور نہیں جب ریاست جموں کشمیر جو ہے متحد ریاست ہوگی، اور ہم اس متحدہ ریاست کو ایک سیکولر اسٹیٹ بنا کر دنیا کے باوقار قوموں میں جو ہے وہ کھڑا کریں گے۔ آج ہم یونائٹڈ نیشن میں بھی تھے، یہاں پر دنیا بھر کے ممالک جو جھنڈے لہرا رہے ہیں وہ وقت دور نہیں ہے کہ ہم اپنی ریاست جموں کشمیر کا جھنڈا یہاں پر لہرائیں گے، اور ریاست کے لوگوں کو جو نفرت سے باہر نکالیں گے، پیار و محبت سے کا راستہ دکھائیں گے، اور پوری ریاست کے اندر جو ہندو ہیں، سکھ ہیں، کرسچن ہیں، بودھ ہیں، یہ ہم سب کی ریاست ہے، اور ہم سب نے مل کر ریاست کو ایک باوقار اور خوبصورت جو ہے وہ ریاست بنانی ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہوں گا سردار شوکت علی کشمیری صاحب، امجد یوسف صاحب، سردار ناصر عزیز خان صاحب، سرفراز صاحب، تحریکہ صاحب، جمیل مقصود صاحب، بہت سارے دوست یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ میں نے چونکہ میری زندگی کا میں نے بچپن سے اپنے وطن کی آزادی کے لیے جو ہے وہ کام کرنا شروع کیا تھا، اور آج بھی میں اسی جوش و جذبے کے ساتھ جو ہے میں اپنے ریاست کی آزادی کے لیے، لوگوں کی عزت و وقار کی بحالی کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں۔ اور میں انشاءاللہ پوری کوشش کے ساتھ جو ہے یو کے پی این پی کو مزید مضبوط کروں گا، اور ایک ایسی پارٹی بنانے کی کوشش کروں گا تاکہ پوری ریاست کے اندر جو ہے اور دنیا بھر میں جو ہمارے لوگ ہیں وہ اس ریاست کے ہماری اس پارٹی کے ساتھ جڑیں تاکہ ہم اپنی پارٹی کو متحد کریں اور پوری ریاست کو بھی متحد کر سکیں۔ بہت شکریہ آپ سب۔ محمود کشمیری صاحب، ہم آپ کو متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی میں اپنے جو دل کی اتھا گہرائیاں ہیں اس سے ویلکم کرتے ہیں، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہم انتہائی خوشی ہوئی کہ آپ نے یہ ڈیسیژن لیا، کیونکہ ہم یہ جو ایک ایوولوشن کا پروسیس ہے اور جو ہم پہ قابض قوتیں ہیں انہوں نے تقسیم در تقسیم کے سمبل ہم پہ انہوں نے وہ ہمارے لوگوں کے ہاتھوں میں ٹھہرا دیے ہیں، کچھ جو جھنڈے پکڑا دیے، ہمیں ترانے دے دیے کہ یہ آپ کی ریاست کا جھنڈا ہے، یہ آپ کا ترانہ ہے۔ وطن ہمارا آزاد کشمیر ہمارا وطن جو وہ وطن ہے جو ڈیوائڈڈ ہے، جب وہ اکٹھا ہوگا، یونائٹڈ ہوگا تو تب ہم اس کو اپنا وطن مانیں گے۔ یہ جو انہوں نے وہاں پہ قبضہ کر کے ترانہ دے دیا ہمیں کہ یہ وطن ہمارا آزاد کشمیر، ہم اس طرح کے جو ترانے ہیں جو ہماری قوم میں مزید نفرتیں پیدا کرتی ہیں، مزید ڈویژن کی طرف وہ کرتے ہیں، جو
कम्युनल झंडा हमारे हाथों में पकड़ा दिया है, तो हम इस तरह की किसी चीज़ को ऑन नहीं करते हैं। यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी का बड़ा क्लियर स्टांस है कि जो जिसके कब्ज़े में है सबसे पहले उससे अपने राइट्स मांगे, उससे अपनी आज़ादी की बात करे। अभी हमारे लोग इतने डिप्राइव्ड हैं लास्ट 75 ईयर से पाकिस्तान के कब्ज़े में, और वहाँ पे ना साफ़ पीने का पानी है, ना हॉस्पिटल्स हैं, ना रोड्स हैं, ना स्कूल्स हैं, और उसके अलावा उन्होंने ये दहशतगर्द हमारी गलियों में, घरों में, हर मोहल्ले में पहुंचा दिए हैं, जो ना आपकी शादी की कोई तकरीब उन्हें देते हैं, ना आपकी किसी की फौतगी हो जाए वहाँ जनाजे पे भी अपना एजेंडा बंदूक के ज़ोर पे नाफज करने की कोशिश करते हैं। तो हम ये बिलीव करते हैं, आप एक बड़े संजीदा सियासतदान हैं, कौम परस्त सियासत में आपका बड़ा नाम है, आपकी लंबी स्ट्रगल है, और आप जिस दिलेरी बहादुरी के साथ फोरम्स पे बात करते हैं, तो कम लोग ही हैं जिनको ये जुर्रत, ये बहादुरी नसीब है। हमारे लिए ये बड़े एजाज़ की बात है कि आप हमारी पार्टी, हमारी क्या पार्टी, सब कश्मीरियों की है, और इस फोरम से मैं ये मैसेज भी सबको कन्वे करना चाहता हूँ कि जो भी यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी का हिस्सा बनेगा, शामिल होगा, उसको हम अपने सर आंखों पे बैठाएंगे, पूरी ऑनर देंगे, इज़्ज़त देंगे। जो हमारे पास स्पेस है उसमें उनको भी मैक्सिमम स्पेस मिलेगी, और जो कहते हैं ना कि यूनिटी इज़ द स्ट्रेंथ, जब हम यूनाइटेड होंगे तो जो बड़े बड़े गोल्स हैं, जो बड़े बड़े ऑब्जेक्ट्स हैं, हमारे एम्स एंड ऑब्जेक्ट्स हैं, उनको अचीव कर सकते हैं हम। और दुनिया में तारीख़ इस चीज़ की शायद है कि छोटे छोटे लोगों के ग्रुपों ने बड़े बड़े इनकलाबात लाए। तो अगर आप मेंटली तौर पे, नज़रियाती तौर पे क्लियर हों इश्यूज़ के हवाले से, और जो तकसीम की बुनियादें रखने वाली चीज़ें, उसमें हमारा कसूर नहीं है, हमारे लोगों का कसूर नहीं है, क्योंकि हम पे कब्ज़ा 75 ईयर से है, और उन्होंने जो किताबों में लिखा, जो कुछ पकड़ा दिया हमें या पढ़ाया गया, तो लोगों का उस तरह से इंटरेक्शन भी नहीं है या उनको एक्सेस भी नहीं थी। तो हमारा ये कौमी और अखलाकी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम अपनी नौजवान नस्ल को, जो आज मौजूद है, जो आने वाली नस्लें हैं, उनको एजुकेट करें, और अपनी जो अमन, भाईचारे का और अपनी रियासत की वहदत की बहाली के लिए, आज़ादी के लिए हम जो स्ट्रगल है, तो उनको समझाएं कि हमारी जो रियासत है ये कसीरुल मजहबी, कसीरुल कौमियती रियासत है। तो लिहाजा अगर कोई एक किसी मज़हब का झंडा उठा के तो वो कोई नारे लगाता है, तो वो हमारी कोई रियासत की, हमारी कौम की कोई इज़्ज़त नहीं करता। उसका अपना कोई एजेंडा हो सकता है, वो हम पे, हमारी रियासत के कुछ इलाके पे या पूरी रियासत पे काबज़ होने का एक एजेंडा रख सकता है, लेकिन वो कश्मीरी जो कहते हैं हम, जिनको रियासत जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बसते हैं, तो उनकी आज़ादी, उनकी खुद मुख्तारी या उनको हुकूक देने के हवाले से वो संजीदा नहीं है। लिहाजा हमें अपने दोस्तों और दुश्मनों में तमीज़ करने का हुनर आना चाहिए, और हमें ये पता होना चाहिए कि कौन हमारा दुश्मन है, कौन किसने हमारे इलाके पे कब्ज़ा किया हुआ है। तो अगर जब हमारी मेंटली तौर पे हम क्लियर होंगे, तो हमारे लिए मंजिलें हासिल करना इंतहाई आसान होंगी। और आपने देखा कि जितने भी फोरम्स, इंटरनेशनल फोरम्स पे मुत्तहिदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी, और क्रेडिट जाता है सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब को कि उन्होंने हमें ग्रेजुअली एजुकेट किया, ग्रेजुएट किया, और आज हमारे दरमियान ऐसे ऐसे मतलब ट्रेंड, जिनको डिप्लोमेसी के नॉर्म्स हैं, जिनको सियासत के नॉर्म्स हैं, जिनको हिस्ट्री का पता है, जिनको रीजनल इश्यूज़ का पता है, इंटरनेशनल इश्यूज़ का पता है, तो वह हर जगह मौजूद हैं, बड़ी खूबसूरती से अपना बात करते हैं, अपने वतन के लिए, आज़ादी के लिए, खुद मुख्तारी के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। तो वंस अगेन वेलकम। तो हमारे लिए एजाज़ की बात है सर। तो हम मुश्तरका तौर पे इकट्ठे स्ट्रगल जारी रखेंगे, आज़ादी, अपने वतन की खुद मुख्तारी और वहदत की बहाली तक। थैंक यू सर। कोई महमूद कश्मीरी साहब से सवाल करना चाहे या पार्टी के हवाले से मुझसे सवाल करना चाहे तो यू आर फ्री। सर मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ कि क्या वजूहात थी कि आप इस पार्टी में शामिल हुए हैं, वो आपने क्या चीज़ें देखी हैं जो आपको इस पार्टी में, दूसरे पार्टियों में आपको नज़र नहीं आई? बहुत शुक्रिया यूनुस साहब। देखिए, UKPNP एक ऐसी पार्टी है, जैसा कि मैंने अपने गुफ्तगू में भी इसका जिक्र किया है, कि इस पार्टी में बहुत कुशादा दिली है। पूरी रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों को ये वेलकम करते हैं। इस पार्टी में नफ़रत नहीं है, इस पार्टी में कोई मजहबी तसब नहीं है, और ये तमाम रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों की इज़्ज़त और वक़ार की बात करते हैं। सबसे बड़ी बात यह है। और दूसरी बात यह है कि जब मैंने काफ़ी अरसे से, काफ़ी सालों से जो है
शौकत अली कश्मीरी साहब से और बाकी दोस्तों से मेरी बातचीत मुख्तलिफ औकात में चलती रही है। मैंने ये देखा है कि ये लोग हर किसी को जो है वो वेलकम करते हैं और कभी भी किसी की कोई भी सोच फिक्र हो, कभी भी इन्होंने कहा जी कि आप ये बात नहीं कर सकते। किसी भी प्लेटफॉर्म पर जो शख्स भी आया उसने अपनी सोच समझ के मुताबिक बात की और उसे पूरा मौका दिया गया। और अपने साथियों को इन्होंने बाकायदा हदायत कर रखी है कि कोई शख्स भी मेरी पार्टी का जो भी आम कारकुन लीडरशिप है किसी की तजलील नहीं करेगा। हर किसी के नज़रियात अपने अपने हैं, वो उसके नज़रियात हैं, हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। लिहाजा हमें अपनी सोच फिक्र नज़रिए को जो है आम लोगों तक पहुँचाना चाहिए और मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ी बात है और इसी को जारी रखना चाहिए और सब लोगों को हम आपस में इकट्ठे कर सकते हैं। कोई और बात, कोई एक मिनट की कोई बात करना चाहें, आप करना चाहें तो थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंट। और आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुनियादी तौर पर पार्टी ने महमूद कश्मीरी साहब की ऑनर में रखी थी। इन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया है और अपनी डिफरेंट जो तजर्बात थे उन तजर्बात से गुज़र के ये इनका अपना ज़ाती फ़ैसला है कि मैं कहाँ बेहतर तरीके से काम कर सकता हूँ। इन्होंने बिल्कुल दुरुस्त कहा, हमने हमेशा ये पॉलिसी रखी इंगेजमेंट की, मुकालमे की, कि लोगों के साथ गुफ्तगू की जाए। फतवे बाजी तो हमारे हुक्मरान तबकों की का खासा है। हमें जो है वो बुनियादी तौर पर लोगों को अपनी तारीख़ बतानी है, अपनी रियासत, उसकी बुनियादें और उस रियासत को जोड़ने के जो लवाज़म हैं उसमें हमारा जो किरदार है उस किरदार का तयन हमने करना है। तभी जाके हम ये तवक्को रख सकते हैं कि हम अपने आवाम के लिए कुछ डिलीवर कर सकते हैं और फिर आवाम हम पे भरोसा कर सकते हैं। यकीनन ये कोई आसान काम नहीं होता, क्योंकि हम भी गोश्त के इंसान हैं। कोई अच्छी बात करता है तो खुशी होती है, जब कोई बुरी बात करता है उससे तकलीफ़ होती है। लेकिन हमने अपने ऊपर जबर करके अपने साथियों को भी इसी बात पे आमादा किया है कि जिस किसी भी मेहमान को एक कलेक्टिव किसी की कॉन्फ्रेंस में बुलाते हैं तो ये उसके अपने व्यूज़ हैं, हमने अपना बयानिया देना है। अगर हमारे बयानिया ने प्रिवेल करना हुआ तो लोग हमें कबूल करेंगे। किसी को किसी कॉन्फ्रेंस में क्रिटिसाइज़ करके या उसके बयानिया को उसे मुखातब करके रद्द करने से कोई मुस्बत पेशरफ्त नहीं हो सकती। फिर बेहतर पेशरफ्त तभी होगी कि जो तारीख़ की सच्चाइयाँ हैं उन तारीख़ की सच्चाइयों को बयान रखा जाए, अवाम के दरमियान भी, ख्वास के दरमियान भी। और हाँ, जो हमारी रियासत के दुश्मन हैं उनके साथ हैं किसी रू रियायत से काम ना लिया जाए और हमारे अवाम जिन मुश्किलात और मसाइल का शिकार हैं उनको बिला झिझक, बिला खौफ हमें हाईलाइट करना चाहिए। और ये हमारा एक बशऊर फ़र्द होने के नाते, एक तरक्की पसंद पार्टी के साथ ताल्लुक़ होने की बुनियाद पे हमें उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए, कोई ऑफ़र हमें डिरेल नहीं कर सकती। तो थैंक यू वेरी मच फॉर योर पार्टिसिपेशन। और मैं उम्मीद रखता हूँ और JK TV के साथ ही तलत भट्ट साहब का खुसूसन शुक्रिया अदा करता हूँ। बाकी दीगर दोस्तों को भी, यूनुस खान साहब जो मशहूर मारूफ साफ़ी हैं, उनकी अमल का भी हम बेहद कर्जदार हैं। और बाकी फ़ज़ल आफरीदी साहब हमारे लॉन्ग एसोसिएट्स हैं। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से इनका ताल्लुक़ है और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ हमारा जो ताल्लुक़ है वो एक रूहानी है, वो जदोजहद का है। और इनके जो रहनुमा हैं मंजूर पश्ती, उन्होंने सारी कौमों, सारी मज़लूम कौमों के लिए जो आवाज़ उठाई है, तो उसकी यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी जो है वो बहुत कदर करती है। और मैं समझता हूँ कि वो एक सही रहनुमा है जो आवाम के ज़िंदा दुखों को उजागर कर रहे हैं और रियासत की ब्रूटलिटी को एक्सपोज कर रहे हैं। और जो उनका मारूफ नारा है, ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। तो ये वो हकीकत थी जिसको कई लोग जानते थे, लेकिन इस सच का इज़हार बाबागेदुल नहीं करते थे। मुख्तलिफ़ किस्म की अदब की इस्तिलाहें इस्तेमाल करके तो बात कन्वे करने की कोशिश करते थे। तो एक मलंग इंसान ने, एक दरवेश लीडर ने जो है
وہ اٹھ کے بیچ چرائے یہ ہنڈیا جو ہے وہ پھوڑ دی اور یہ بتا دیا کہ یہ ہمارے لوگ، چاہے وہ پشتون ہیں، چاہے وہ کشمیری ہیں، چاہے وہ بلوچ ہیں، چاہے وہ سندھی ہیں، چاہے جو بھی قومیں ہیں، ان کے جین میں دہشت گردی نہیں ہے، ان کے جین میں جو ہے وہ کوئی نفرت نہیں ہے. یہ ساری قومیں پیار کرنے والی ہیں. لیکن جب سے ایک ڈیپ سٹیٹ نے ایسا عمل شروع کیا ہے تو دن بدن نفرتوں کی دیواریں وہ کھڑی کر رہے ہیں. تو یہ ہمارا کام ہے، ہم تاریخی قوموں کے نمائندوں کا کام ہے کہ نفرتوں کی دیواروں کو مٹا کے محبت کو فروغ دیں، یکجہتی کو فروغ دیں، ایک قومی سوچ کو فروغ دیں. اور اپنے علاقے، جب میں علاقہ کہتا ہوں تو اس سے ہرگز مراد صرف ریاست جموں کشمیر نہیں ہے، بلکہ ہم اپنے پورے خطے کے اندر جو ہے وہ امن اور سلامتی کے مسائل کو لے کے ایسی حکمت عملی اختیار کریں کہ اس خطے کو بیرونی اثرات سے، نفرتوں سے، ہر طرح سے پاک کر کے تو جیو اور جینے دو کی پالیسی کو فروغ دیں. بہت شکریہ. میں جناب